अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्सा कोमल। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों में अमरीकी सदर और ईरानी क़यादत की तरफ से जो बयानात सामने आ रहे थे, उससे ऐसा लग रहा था कि मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हो सकती है या फिर कम अज़ कम दोनों फ़रीक़ैन एक इब्तदाई मुआहदे की तरफ बढ़ सकते हैं जिससे आबनाए हुर्मुज़ को जो है वो खोला जा सके। लेकिन इसराइल की तरफ से लेबनान में जो पेशकदमी जारी है वो हमें अमन के रास्ते में इस वक्त एक बड़ी रुकावट बनती हुई नज़र आ रही है। आज सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में एक बार फिर से ये बात कही, ईरान डील करना चाहता है और ये मुआहदा अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के लिए एक अच्छी डील साबित होगा। और कल फॉक्स न्यूज़ को दिए गए अपने इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने ईरान के मुज़ाकरात करने के तरीक़ाकार के हवाले से बात की। जो उनके मुज़ाकरात कार हैं उनको टफ नेगोशिएटर्स कहा, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि मामलात आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जहाँ ईरान की तरफ से अभी तक किसी मुआहदे को कन्फर्म नहीं किया गया, लेकिन ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का एक स्टेटमेंट है जो हमें अहम नज़र आता है। ईरान के मुंजमद असासों के हवाले से कतर में होने वाली जो बातचीत है उसके हवाले से उन्होंने कहा कि इसमें अहम पेशरफ्त हुई है। अब एक तरफ ये बयान और सदर ट्रंप के बयानात मुस्बत इशारे तस्वुर किए जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ फ़रीक़ैन की तरफ से सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ भी मुसलसल जारी हैं। आज अमरीकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया है कि ईरान की तरफ से जो इक़दाम किए गए और इंटरनेशनल वाटर्स में अमरीकी ड्रोन गिराया गया, इस पर अमरीकी फ़ौज ने भी ईरान के ड्रोन और रेडार तंसीबात को निशाना बनाया है। जबकि ईरान की तरफ से जो जवाबी कार्रवाई के तौर पर आज हमने देखा कि कुवैत में हमला किया गया। इस सारी सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए इसराइल ने जनूबी लेबनान में पेशकदमी करते हुए 2000 किलोमीटर पर मुश्तमिल इलाके पर कब्ज़ा किया और इसमें लेबनान का तारीख़ी किला अल-शुकैफ भी शामिल है जिस पर इसराइल ने 44 साल बाद कब्ज़ा किया है। इस वक्त इसराइल की लेबनान में जो कार्रवाइयाँ हैं उसके बाद एक बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाता हुआ हमें नज़र आ रहा है। जो बयानात एक के बाद ईरानी क़यादत के आ रहे हैं उससे ये ख़दशा पैदा हो गया है कि इसराइली हमले अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के अमल को सबूताज कर सकते हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब से मुंसलिक मीडिया एजेंसी है तस्नीम, उनकी तरफ से दावा किया जा रहा है कि लेबनान में इसराइली जारियत के बाद ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकराती अमल को रोक दिया है। अब इसकी कन्फर्मेशन का इंतज़ार है अमेरिका की तरफ से। इस पर अभी तक कोई कमेंट सामने नहीं आया। हम प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाशिंगटन भी इसराइली कार्रवाइयों ईरान अमेरिका डील के रास्ते में एक रुकावट के तौर पर देखता है या इसमें तमाम बैकिंग हासिल है ट्रंप इंतज़ामिया की इसराइल को। दूसरी आज एक और अहम खबर आज की ये है, यूरोपियन यूनियन की आला सतह की नुमाइंदा खुसूसी काया कैलास वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की दावत पर पाकिस्तान पहुंची। वज़ारत ख़ारजा में एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें उन्होंने अमरीका और ईरान के दरमियान एक तबाहकुन जंग को रुकवाने पर पाकिस्तान के सिफारती किरदार की भरपूर तारीफ़ की। उनकी आज अहम मुलाकात पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी हुई है। इस तमाम मामलात को कवर कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी मतीन हैदर साहब हमारे साथ, से हम इसकी सिग्निफिकेंस के हवाले से भी बात करेंगे। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं अनवर इकबाल साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार वाशिंगटन से। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अनवर साहब, आपसे हम आगाज़ करते हैं क्योंकि कल तक जो खबरें थीं, आपकी अपनी भी जो डॉन में खबर थी, उसमें एक उम्मीद का इजहार नज़र आ रहा था सिफारती ज़राए को कोट करते हुए कि ये बातचीत किसी हतमी मुआहदे की तरफ जा रही है। लेकिन लेबनान में जो इसराइल की पेशकदमी और हमले हैं उसके बाद ईरान की तरफ से आने वाले बयानात तो कोई और ही मंजर पेश कर रहे हैं। आज क्या सोच पाई जा रही है वाशिंगटन में? एक मुमकिन मुआहदे की तरफ मामलात जा रहे हैं उसके रास्ते में रुकावट है लेबनान में होने वाले तमाम हमले? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जो कुछ लेबनान में हो रहा है वो हमें और आपको गैर मुतवक्को लग रहा है, इसलिए कि ज़ाहिर है हमारे और आपके पास वो सोर्सेज नहीं हैं जो हम चीज़ों को करीब से देख सकें। और हम जो कुछ बयानात आते हैं इसी के मुताबिक चलते हैं और बयानात से तो यही लग रहा है कि जंग के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं और ये कि इसराइल जो कुछ कर रहा है लेबनान में उसकी किसी को तवक्को नहीं थी। हालांकि ऐसी बात नहीं है। इसराइल जो कुछ कर रहा है एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कर रहा है। जो बातचीत में डिले हो रही है उसमें भी एक उस डिले से क्या हो रहा है, यानी हम इस पे ना जाएं कि साजिश है या नहीं है, हम सिर्फ जो प्रैक्टिकल जो फील्ड में हो रहा है उस पर नजर रखते हैं कि जो डिले हो रही है बातचीत में और समझौते में, उससे क्या हो रहा है, उससे इसराइल को मौका मिल रहा है, मजीद दिन मिल रहे हैं अपनी कार्रवाई करने में। उनकी कार्रवाई क्या है? इसराइल
کی جو سارا آپریشن ہمیں لگتا ہے کہ جیسے اسرائیل اور امریکہ نے اعلان کیا تھا کہ وہ جناب وہاں حکومت تبدیل کر دیں گے ایران میں جا کے، کیا وہ اتنے ہی بچے ہیں، کاکے ہیں کہ وہ سمجھتے تھے کہ صرف ایئر اسٹرائک سے حکومت چینج ہو جائے گی؟ نہیں، ان کا مقصد یہ تھا جس طرح کہ جو اسرائیل کو جو بھی ارد گرد سے خطرات ہیں ان کو دور کیا جائے۔ اب دیکھیں ہوا کیا ہے، جو بھی بڑی عرب سلطنتیں اسرائیل کے خلاف تھیں ساری کی ساری نیوٹرلائز کر دی گئی ہیں۔ سیریا سے بارڈر ملتا تھا، سیریا سے کارروائیاں ہوتی تھیں اسرائیل میں، اسرائیلی ایرانین ایلیمنٹس وہاں بیٹھے تھے، وہ کارروائی کرتے تھے، اس کو نیوٹرلائز کر دیا گیا، وہ وہاں سے نکل گئے، ٹھیک ہے، ایران چلا گیا۔ لیبیا ایک بڑی طاقت تھی، اس کا خاتمہ ہو گیا۔ عراق ایک بڑی طاقت تھی، وہ ان کو اپنے جنگوں میں الجھا دیا گیا۔ تو مصر ہے، اس کے بہت اچھے تعلقات ہیں، سعودی عرب کوئی کاروبار نہیں کرے گا، ترکی کوئی فوجی کارروائی نہیں کرے گا۔ اب لے دے کے ایک خطرہ ہے ان کو لبنان سے، کیونکہ ایران بھی بہت دور ہے، جی دور سے ایران کچھ نہیں کر سکے گا۔ تو اب آخری جو خطرہ ہے اسرائیل کے لیے، وہ اس پہ یہ ساری جنگ شروع اس لیے کی گئی تھی کہ جنوبی لبنان میں جو پرو ایرانین ایلیمنٹس حزب اللہ وغیرہ ہیں ان کو نیوٹرلائز کیا جائے، وہ انور علاقے صاحب، خالی کیا یہ جائے۔ اسرائیل کی طرف یہ جو لیبنان میں کاروائیاں ہیں، کیونکہ جو سیز فائر بھی ہوا دونوں ملکوں کے درمیان، یہ ایک نقطہ تو واضح بھی نہیں تھا، حالانکہ جو پاکستان کے پرائم منسٹر نے اس وقت بیان دیا تھا اس میں لیبنان شامل تھا۔ صدر ٹرمپ اس حوالے سے ان کو اعتماد میں لیا ہوا ہے اسرائیل نے؟ آپ کو اندازاً کیا ایسا نظر بالکل آتا ہے لیا ہوگا۔ یا ناخوش ہیں صدر ٹرمپ؟ کیونکہ متضاد اطلاعات ہیں، ایکسیوس نے یہ رپورٹ کیا کہ مارکو روبیو نے اسرائیل سے رابطہ کر کے ان کو کہا کہ صدر ٹرمپ ناخوش ہیں ان کاروائیوں سے۔ بالکل ناخوش بھی ہوں گے، لیکن یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ امریکہ کو انفارم کیے بغیر، امریکہ کو پوری طرح بریف کیے بغیر اتنی بڑی کارروائی اسرائیل کرے۔ یہ ممکن نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا، آپ اس بیانات پہ نہ جائیں، نتائج پہ جائیں۔ نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ وہاں انہوں نے علاقہ خالی کرا بالکل لیا ہے، بالکل وہاں وہ حزب اللہ کو نیوٹرلائز کرنے پہ جو ان کا جو پروگرام اس پہ عمل کر رہے ہیں، وہ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر ہم بیانات پہ جائیں گے تو کنفیوز ہوں گے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں فیلڈ میں جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس پہ دیکھیں، فیلڈ میں کیا ڈیولپمنٹ بالکل ہو رہی صحیح۔ ہے۔ جنوبی لبنان کو خالی کر کے جنگ بندی کر لیں گے، سمجھوتا کر لیں گے، بیٹھ جائیں گے۔ جی اسرائیل کے اندر کارروائیوں کا جو ہے ایک رستہ رک جائے گا، ٹھیک، اس کے بعد وہ آسانی سے حماس سے لپٹیں گے، اور اس کے بعد پھر غزہ میں بھی پیس ہو جائے گی یہ ہوتے جب ہوئے پھر اسرائیل کا آگے یہ کوئی ساتھ معاہدہ ہوگا۔ ہو سکتا ہے؟ نہیں، میں اس پہ آپ سے دوبارہ انور صاحب بات کروں گی۔ متین حیدر بالکل صاحب، معاہدہ ہو جی سکتا ہے، کیوں نہیں سکتا؟ جی متین صاحب، یہ اس پر آنے سے پہلے آج ایک اہم وزٹ ہوا، یورپین یونین کی سینئر ریپریزنٹیٹو پاکستان آئی اور ایک مشترکہ پریس کانفرنس بھی ہوئی پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ۔ اس کے بعد ان کی پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ جو بیان اس موقع پہ انہوں نے پاکستان کے سفارتی کردار کے حوالے سے دیا، اس کو سراہا، اس کی کیا اہمیت ہے آپ کی نظر میں؟ اوور آل اس وزٹ کی سگنیفیکنس کیا ہے اس موقع پر؟ بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، اوور آل اگر ہم اس وزٹ کی بات کریں تو 7 برسوں کے بعد کسی EU کے اعلیٰ آفیشل کا یہ پاکستان کا دورہ ہے، اسپیشلی ان کے فارن پالیسی چیف۔ گزشتہ ڈائلاگ جو ہوا تھا پاکستان اور EU کے درمیان، وہ 2019 میں اسلام آباد میں ہوا تھا۔ اس کے بعد 7 برسوں کے بعد یہ اسلام آباد میں ڈائلاگ ہوا۔ اس سے پہلے یہ ڈائلاگ جو ہے وہ برسلز میں ہوتا رہا اور اس میں سیکیورٹی خدشات تھے، پھر اس کے بعد کووڈ آ گیا، پھر اور ریزنز آ گئے۔ ابھی آج ہمیں انہیں بڑے قریب سے سننے کا موقع ملا جب وہ دفتر خارجہ تشریف لائی، EU کی فارن پالیسی چیف مس کیلس، اور ان کے ہمراہ نائب وزیر اعظم، نائب وزیر خارجہ بھی تھے۔ تقریباً پاکستان اور EU کے درمیان جتنے تمام پہلو ہیں تعلقات کے، ان تمام کا احاطہ کیا گیا، جس میں کاؤنٹر ٹیررزم ہے، جس میں EU پاکستان ٹریڈ ہے، اکنامک لنکس ہیں، ایجوکیشنل لنکس ہیں، اور لیگل مائگریشن ہے۔ یہ تمام تر، لیکن اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستانی وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم نے جو خطے کی سیکیورٹی کی صورتحال ہے، جس میں ایران امریکہ اس وقت جو ٹاکس چل رہی ہیں وہ بھی، اور خاص طور پہ جو 2025 کی بھارتی جارحیت تھی پاکستان کے خلاف، اور اس وقت جو مسلسل بھارت کی جانب سے جو تھریٹس آ رہی ہیں ان کا، اور خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کا، چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ EU انسانی حقوق کے بارے میں بہت سخت موقف رکھتا ہے۔ جہاں پہ انسانی حقوق کی وائلیشن، تو EU سے کہا گیا کہ وہ بھارت کے اوپر اپنا سفارتی دباؤ بڑھائے، اس لیے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر اور پورے بھارت کے اندر اوورآل اقلیتوں کے ساتھ، جس میں عیسائی ہیں، جن میں سکھس ہیں، دلتس ہیں، مسلمان ہیں، پورے متین صاحب، ہندوستان کے اندر ان افغانستان کے سے ساتھ جاری کشیدگی کے حوالے سے بھی ان کے بیان کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان ہیز اے رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف۔ اس کا کانٹیکسٹ کیا تھا؟
جی بالکل، یہ چونکہ اوور آل جب ریجنل علاقائی سلامتی کی صورتحال کا ذکر ہوتا ہے تو پاکستان نے جو ای یو کی فارن پالیسی چیف تھی ان کو افغانستان کی جو سیکیورٹی سچویشن ہے اور خاص طور پہ وہاں سے جس طریقے سے پاکستان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں اس تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا، تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ دائرہ کے ذریعے ان معاملات کو حل کرنے کی ضرورت ہے، اور جو پاکستان کا موقف تھا دہشت گردی کے حوالے سے کہ دہشت گردی افغان سرزمین سے پاکستان آ رہی ہے، اس کے اوپر انہوں نے پاکستانی موقف کی جو ہے وہ اس کو سراہا، اس کی توثیق کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل اس وقت جو ایران امریکہ ڈیل ہے، افغانستان کی صورتحال ہے، ہندوستان کا آپ کو میں نے بتایا، جو پاکستان کا یہ سارا بدلتا ہوا کردار ہے، اور خاص طور پہ مارچ حق کے بعد پاکستان کو جو ایک سفارتی ریکگنیشن ملی، یہ وہ تمام تر چیزیں تھی کہ ای یو کی فارن پالیسی چیف کو اسلام آباد چل کے آئیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا، وزیر اعظم سے ملاقات میں بھی پاک ای یو تعلقات کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا گیا۔ ان کی ملاقات چیف آف ڈیفینس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ بھی ہوئی۔ دفتر خارجہ میں ایک بھرپور انداز میں ای یو اور پاکستان کے درمیان ڈائلاگ ہوئی۔ امید یہ کی جاتی ہے کہ اس کے نتیجے میں دو چیزیں سامنے آئیں گی۔ ایک تو جو اپریل میں پاکستان ای یو بزنس فورم ہوا تھا، یورپی ممالک سے پاکستان کے اندر پاکستان کی خواہش ہے کہ انویسٹمنٹ بڑھے، سرمایہ کاری ہو، اور دوسرا جو پاکستان کا جی ایس پی پلس اسٹیٹس ہے ای یو کے لیے کہ پاکستانی برآمدات خاص طور پہ ٹیکسٹائل اس کے اوپر کوئی فرق نہ پڑے، تو اس کے اوپر ای یو کی فارن ہر لحاظ سے بہت اہم ہے۔ متین صاحب، یہ جو آپ ہمیں ملاقات کے اس سے بتا رہے ہیں، لیکن جو سفارتی کردار جو ہمارا آج موضوع بھی ہے ایران اور امریکہ کے حوالے سے، اس کا اس انداز میں اظہار، کیونکہ صدر ٹرمپ اور دیگر ممالک تو یہ کہتے آئے ہیں، لیکن ان کا یہ کہنا کہ ایک فل بلون وار سے متعدد بار پاکستان نے اپنی سفارتی کوششوں کے ذریعے ان دونوں ملکوں کو روکا ہے، تو یہ واقعی ایک بڑی ایکنالجمنٹ ہے پاکستان کے کردار کی۔ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں۔ اب ممکنہ طور پہ معاہدہ ہو کس حوالے سے سکتا ہے، اس پہ بھی ایک نئی بحث ہے، اس پہ بات ہوگی شارٹ بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہم بات کر رہے ہیں امریکہ اور ایران کیا واقعی ایک معاہدے کی طرف بڑھ رہے ہیں جس سے جنگ بندی ہو اور مستقل جنگ بندی ہو، یا پھر لیبنان میں اسرائیل کی کارروائیاں اس کے راستے میں ایک رکاوٹ بن سکتی ہیں۔ انور صاحب، اس سے پہلے جو بات ہو رہی تھی اس میں آپ کا کہنا تھا کہ معاہدہ اس کے باوجود بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ اس حوالے سے جاری ہیں، لیکن ایک اور بحث جو CNN نے پہلے رپورٹ کیا تھا کہ ایک ایسا معاہدہ ہوگا جس میں نیوکلیر پروگرام پہ بھی بات نہیں ہوگی، اس کو ایک ابتدائی معاہدہ کہا جا سکتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرف معاملات جا رہے ہیں، یا اس بات پر امریکہ بھی مصر ہوگا کہ اگر معاہدہ ہو، صدر ٹرمپ کو ایک ایسا اگریمنٹ ملے جس کے اندر نیوکلیر پروگرام کا معاملہ بھی ایڈریس ہو؟ دیکھیں، اگر ہم یہ سمجھتے ہیں یا توقع کر رہے ہیں کہ ایک ہی سمجھوتے میں سارے مسائل طے ہو جائیں گے تو یہ پھر ہماری غلطی ہے۔ یہ مسائل ہیں کیا؟ بنیادی مسائل کیا؟ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل اپنی مکمل سیکورٹی چاہتا ہے اور مڈل ایسٹ میں سب سے بڑی طاقت کے طور پہ اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہے۔ کیا اسرائیل کی خواہش تبدیل ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی۔ ایران اس کو چیلنج کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ کیا ایران کی یہ کوشش ختم ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی۔ عرب ممالک جو ہیں وہ ایران سے ڈرتے ہیں اور اس معاملے میں وہ امریکہ کا کوآپریشن چاہتے ہیں، تو کیا امریکہ عرب ممالک کو چھوڑ دے گا یا عرب ممالک ایران سے ڈرنا چھوڑ دیں گے؟ یہ بھی نہیں ہوگا۔ تو مسائل تو اپنی جگہ ہی رہیں گے۔ یہ ہوگا یہ کہ بات چیت اور سمجھوتے کے ذریعے ایک ایسا ماحول کریٹ ہو جائے گا جس میں وہ ٹینشن جاری رہے گی، جنگ نہیں ہوگی۔ تو اس کے علاوہ کسی کے لیے کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اس لیے مجھے اس بات پہ اعتماد ہے کہ ڈیلے ضرور ہو سکتا ہے مسائل پہ، بعض مسائل کے بارے میں یہ حل ہو سکتا ہے کہ ابھی نہیں، کچھ عرصے بعد بات کر لیں، لیکن یہ نہیں ہوگا کہ مکمل جنگ دوبارہ شروع ہو جائے، اس لیے کہ اس کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، نہ اب امریکہ کو اس مکمل جنگ کی ضرورت ہے، کیونکہ جو کچھ ہونا ہے، جو اصل مقصد تھا اس پہ کام ہو رہا ہے، اور اصل مقصد تھا جنوبی لبنان سے اسرائیل کو کوئی تھریٹ نہ رہے، وہ مکمل ہو جائے گا، اور اس کے بعد وہ اسرائیل خاموشی سے ایکسیپٹ کر لے گا جنگ بندی کو، امریکہ بھی کر لے گا، اور ایک سمجھوتا بھی ہو جائے گا۔ اور ابتدائی کیا نقطے ہو سکتے ہیں ابتدائی ڈیل کے، انور صاحب آپ کی نظر میں؟ ہرمز پہ نیوکلیئر پہ بھی ہو جائے گا کہ یہ مسئلہ ہے جس پہ ہم دونوں ایگری کرتے ہیں کہ اس کو بات چیت سے طے ہونا چاہیے، اور ہم مزید اس پہ بات چیت کریں گے۔ ہرمز پہ کچھ نہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔
اور जिस चीज़ पे हम, क्योंकि पाकिस्तान में बैठे हुए हम अपने हवाले से देख रहे हैं, हमारा मसला ऑयल की सप्लाई है, तो हमारा फोकस उस पे है। एक बहुत बड़ा मसला ईरान के लिए है अमरीकी सैंक्शंस का उठाया जाना और जो ईरान के एसेट्स हैं उनकी वापसी, क्योंकि इस जंग में ईरान की माशी तौर पे बहुत तबाही हुई है। खुद ईरानी कहते हैं कि 300 अरब डॉलर्स का नुकसान है। 300 अरब डॉलर, हमारा पूरा कर्जा 87 अरब डॉलर है, उनके 300 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है, और उस ऊपर से सैंक्शन लगी हुई हैं। तो वो तो जो तामीर नौ उसी वक्त शुरू होगी जब सैंक्शन उठे, तो उस पे पेशरफ्त होगी, बिल्कुल होगी। वो बहुत बड़ा मसला जिस पे हमारे यहाँ पाकिस्तान में बात नहीं होती। जो आप सोचे तो सही ना, आप जरा इस पे गौर करें। अगर 18 लाख रुपए का $1 हो जाए तो आप पाकिस्तान में क्या करेंगी? बिल्कुल कभी बिल्कुल। गौर की? बिल्कुल, ये 18 लाख जी। रियाल का $1 है। मैं मतीन साहब, ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं। तो अनवर साहब का ये जो ख्याल है कि तमाम बातें जो सामने हमें होती हुई नज़र आ रही हैं, उसके साथ साथ पेशरफ्त इस बात को बैक करती हैं। वो तो ये बयानात भी कि जो ख़ुद हमने ईरान की तरफ से ये बात कोट की कि कतर में मुंजमद असासों के हवाले से जो बातचीत हुई उसमें पेशरफ्त है, यानी वहाँ भी पेशरफ्त है। फिर एक और ख़बर जो आज रिपोर्ट हो रही है, इसकी आप भी एक तरह से अगर तस्दीक कर सकें, ईरानी सरकारी मीडिया कहता है कि आयतुल्लाह ख़ामनाई की शहादत के बाद उनका एक स्टेट फ्यूनरल है, उसके लिए तैयारियाँ की जा रही हैं। तो क्या ये भी इंडिकेट करता है कि ईरान में एक सेंस है कि मामला जंगबंदी की तरफ जा रहा है और उसके बाद ही ये अरेंजमेंट हो सकेगा, क्योंकि एक बड़ी तादाद में उसमें लोग शरीक होंगे और उस सबको मद्देनज़र रखते हुए करना होगा। सो ये इसके साथ साथ इसराइल के जो एम्बिशंस हैं जनूबी लेबनान के अंदर, तो जो उन्होंने कब्ज़ा हासिल कर लिया, लेकिन क्या इससे वो जो अनवर साहब बात कर रहे थे, वो खौफ इसराइल का ख़त्म हो जाएगा, वो सिक्योर महसूस कर लेगा, या वो एक्सपेंशनिस्ट आइडियाज़ हैं उस तक वो उनके पूरा होना वो तो भी नज़र नहीं आता? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, आपके सवाल का जो आखिरी जुज़ है कि इसराइल के जो तोसी पसंदाना अज़ाइम है, देखिए वो जो मर्जी हो जाए, इसराइल ने ये अपने तोसी पसंदाना अज़ाइम करने, और आपने खुद अपने प्रोग्राम में इस बात की तस्दीक की है जब आप ओपनिंग कर रही थी कि तकरीबन कमोबेश 2000 किलोमीटर का जो एरिया, एक बड़ी तादाद साउथ ऑफ लेबनान की, वो इसराइल उसे कैप्चर कर चुका है। और ये संडे को उन्होंने ऐलान किया था इजरायली वज़ीर आज़म ने कि इसराइल के लेबनान में जहां जहां हिजबुल्लाह के ठिकाने, और चूंकि हिजबुल्लाह ने अपनी तमाम तर लोकेशंस जो है वो तब्दील कर दी हैं, उनकी जो की स्ट्रेटेजिक लोकेशन थी बैरूत के अंदर इतनी बड़ी तादाद में इसराइल का जासूसी नेटवर्क है, इसराइल की पूरी वहां पे स्पाइंग और ये लोकेशन स्पेस की जा रही है, जिसकी वजह से हिजबुल्लाह के टॉप पे लेबनान की साउथ से, इसीलिए वहां पे अटैक किया जा रहा है। अब अगरचे के लेबनान प्राइम मिनिस्टर और इजरायली वज़ीर आज़म की बातचीत हुई है, लेकिन एक हैरान कुन पहलू ये है कि पूरे लेबनान के ऊपर हमला है, लेकिन लेबनान की फौज हमें कहीं नहीं नजर आ रही, वो कहीं डिपेंड नहीं करती। लेबनान को आपने देखा 2006 में भी जो इंतहाई खौफनाक जवाब दिया था इजरायली जहारियत के ऊपर, वो हिजबुल्लाह ने दिया था। और अभी भी गुज़िश्ता तकरीबन 2 हफ्तों से हिजबुल्लाह रॉकेटों के जरिए इजराइल के ऊपर मुसलसल हमला कर रहा है, और ये एक नई थ्रेट है। पीस डील हो जाए ना हो जाए, लेट हो जाए, जैसे अनवर इकबाल साहब को उम्मीद नजर आते हैं, अगरचे कि इसमें वक्त लगेगा, लेकिन इजरायली तोसी पसंदाना अज़ाइम के लेबनान के अंदर है। गजा के बारे में आपने उनका स्टेटमेंट पहले ही देख लिया कि वो 80% गजा पे कब्जा करना चाहते हैं। दूसरा पहलू आपने कतर में मुंजमद ईरानी असासों का जिक्र किया, उसके ऊपर ईरान कह रहा है कोई कंप्रोमाइज नहीं। और अनवर साहब ने सही कहा कि इस पर ईरान की जो माशी मुश्किलात हैं, वो उसके तनाज़ुर में फौरी तौर पे उन मुंजमद फंड्स को फौरी तौर पे गैर मुंजमद करके ईरान से हासिल करना चाहता है। नंबर 3 स्टेट ऑफ होर्मुज़ है, उसके ऊपर ईरान कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा। अमेरिका और ईरान का जो मेजर कॉन्टेंशन है वो स्टेट ऑफ होर्मुज़ के ऊपर है। चौथा एटमी प्रोग्राम के ऊपर है। आज जो लेटेस्ट स्टेटमेंट आया उसमें ईरान ने कैटेगोरिकली कह दिया कि जोहरी प्रोग्राम के ऊपर अमेरिका के साथ कोई बातचीत है ना होगी। और पांचवा पहलू उसमें यह है कि यकीनी तौर पर इस वक्त जो ताज़ा झड़पें हुई हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान, उसने
किसी भी मुमकिन डील के यानी जिन अहम मामलात पे करने डेडलॉक का बरकरार है, उसके साथ साथ कुछ ऐसी ये पेशरफ्त भी है। हमारे जो दोनों मेहमान हैं उनको ये कहीं ना कहीं उम्मीद ज़रूर नज़र आती है कि एक शॉर्ट टर्म इब्तदाई मुआहदे की तरफ जिसके ज़रिए आबनाए हुर्मुज़ खुल जाए, उसकी उम्मीद अभी भी बाकी है। लेकिन ये जो एक नई बहस भी छिड़ी है सारी सूरत हाल से कि इसराइल लेबनान में जो अपने एम्बिशंस रखता था या जो मकासद हासिल करना चाहता था, वो उसने इस जंग में मुज़ाकरा मुआहदे में जो डिले हुआ है उसके ज़रिए हासिल किए हैं। और मार्च से अब तक लेबनान में 3000 से ज़्यादा लोगों को भी शहीद किया जा चुका है और साउथ लेबनान में काफ़ी हद तक इसराइल ने कब्ज़ा भी जमाया। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं। इस वक्त तमाम सियासतदानों की तवज्जो का मरकज़ गिलगित बल्तिस्तान बना हुआ है। गिलगित में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, वहाँ पर क्या माहौल है इस वक्त और अपोजिशन को क्या शिकवे हैं, बात होगी एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान सियासी जमातों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है, जहां 7 जून को चौथे आम इंतखाबात होने जा रहे हैं और इस सिलसिले में सियासी कायदीन जलसों से खिताब कर रहे हैं। लेकिन अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये शिकवा करती हुई नज़र आ रही है कि उन्हें इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए यकसा मौका नहीं फराहम किया जा रहा। नाज़रीन, अगर गिलगित बल्तिस्तान के सियासी रुझानात की बात करें तो हर बार विफाक में इक़्तिदार रखने वाली जमात को ही गिलगित बल्तिस्तान में कामयाबी मिलती रही है। 2009 में जब विफाकी काबीना ने गिलगित का जो इंतज़ामी ढांचा है उसको तब्दील किया तो उस वक्त विफाक में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और गिलगित में भी इंतखाबात हुए तो पीपल्स पार्टी ने ही हुकूमत बनाई। इसी तरह 2015 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून और 2020 में PTI 2/3 अक्सरियत से इक़्तिदार में आई। लेकिन इस बार सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ ज़रूर है, क्योंकि पीपल्स पार्टी विफाक में नून लीग की इत्तेहादी है और दोनों जमातें भरपूर इंतखाबी मुहिम चला रही हैं। आज बिलावल भुट्टो ने शिगर में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी दीगर सियासी जहां विफाक से गिलगित और आज़ाद कश्मीर को चलाने से इत्तफाक नहीं करती। उन्होंने वोटर से अपील की और ये उनका जुमला दिलचस्प रहा। कहते हैं कि आप फॉर्म 45 का बंदोबस्त करें और मैं फॉर्म 47 का बंदोबस्त करूंगा। दूसरी तरफ आज गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन कमीशन की तरफ से मियां नवाज शरीफ को भी NOC जारी कर दिया गया है। वो भी इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे और जलसों से खिताब करेंगे। इससे पहले ख्वाजा साद रफीक सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून वो ये कैंपेन रन कर रहे थे नून लीग के लिए और उन्होंने एक जलसे से खिताब करते हुए कहा था कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए यहाँ पर इलेक्शन कैंपेन के हवाले से, क्योंकि दूसरी तरफ PTI है जिनका हमने पहले भी जिक्र किया कि उनका ये दावा है कि उनको यहाँ पर मौका नहीं फराहम किया जा रहा। 2 दिन पहले PTI के सदर खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनेद अकबर को गिरफ्तार किया गया था और सूबा बदर कर दिया गया था, जिस पर गिलगित बल्तिस्तान इंतजामिया का ये मौक़िफ़ था कि वो बगैर NOC के जलसे कर रहे थे। लेकिन तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि उनके रहनुमाओं को रोका जा रहा है और यकसा तो दूर की बात है आज़ादाना इंतखाबी मुहिम भी नहीं चलाने दी जा रही है। तो ये तमाम सूरत हाल है। इसमें यह भी मेंशन करना ज़रूरी है कि गुज़िश्ता इंतखाबात में PTI ने यहाँ से गैर मामूली तौर पर 2/3 अक्सरियत हासिल की थी, मगर 2023 में वज़ीर आला खालिद खुर्शीद की नाअहली के बाद PTI यहाँ से 2 धड़ों में तकसीम हुई थी। फॉरवर्ड ब्लॉक बना था और PTI की हुकूमत ख़त्म हो गई थी। उसके बाद इंतज़ामी तौर पर उस तरीके से मुतहरिक नहीं रह सकी PTI, जिन मुश्किलात का उनको शिकार है। लेकिन इस बार क्या गिलगित बल्तिस्तान में मुख्तलिफ रुझानात देखने में, या जो विफाक में होगा वही हुकूमत बनाएगा? इस पर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है जमील नगरी साहब को। सीनियर सहाफ़ी हैं, रोज़नामा डॉन से मुंसलिक, गिलगित बल्तिस्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जमील साहब आपके वक्त के लिए। आपसे यही जानना चाहेंगे कि इस बार क्या ट्रेंड्स देखने में आ रहे हैं गिलगित में? सियासतदान तो रुख कर रहे हैं, बहुत से दावे और वादे भी किए जा रहे हैं, लेकिन लोगों की किस हद तक दिलचस्पी है इस इंतखाबी प्रोसेस में? जी जी, बहुत शुक्रिया मैडम। बात है कि इस वक्त चूँकि हर 5 साल बाद पॉलिटिकल पार्टीज के लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है और इसकी इम्पोर्टेंस में इजाफा हो जाता है। अभी भी देखिए पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज के लीडरशिप यहाँ पे है। बिलावल साहब भी पहुँचे हैं, PMLN के साद रफीक साहब, आमिर मुकाम साहब मिनिस्टर पहले से मौजूद है, कल मियां नवाज शरीफ साहब भी आ रहे हैं। तो अब चंद दिनों में और भी लीडरशिप यहाँ पे मौजूद होगी। सबसे पहली बात है कि इससे पहले भी पॉलिटिकल पार्टी में बहुत सारे वादा वही करते रहे लोगों से वोट के हद तक, लेकिन उसके बाद वो भूल गए अपने जो उनके जो
وعدے تھے وہ بھول گئے اور لوگوں کے ساتھ وہ وعدے نہیں نبھا سکے. اور دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ گلگت بلتستان کے آئینی جو کانسٹیٹیوشنل اسٹیٹس کا جو ایشو ہے وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے یہاں پر. آئینی اور اسٹیٹس. اس پہ پاسٹ پی ایم ایل این بھی پرومس کرتی رہی ہے اور پی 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 بھی اس پہ بارہا لوگوں کے ساتھ بات کرتی رہی ہے اور اس پہ وعدے بھی ہوتے رہے ہیں. ایون یہاں کا جو لوکل جو اسمبلی ہے اس سے اباؤٹ 20 یعنی ٹائمز جو ہے مختلف قسم کے جو ڈیمانڈس گئے ہیں ریزولوشن پاس ہوئے ہیں لیکن آج تک وہ حل نہیں ہو سکا. اور آج بھی بلاول بھٹو صاحب یہاں پہ جو تقریر کر رہے تھے تو وہی اس نے اسی پہ بات کیا کہ تمام اختیارات اسلام آباد میں ہیں. اچھا چونکہ پی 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 کے دور میں بھی بڑے ریفارمز ہوئے لیکن اس کے باوجود بھی حالانکہ خود پی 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 جو ہے یہ یعنی کنفیس کر رہے ہیں کہ ہم مطلب ابھی بھی اختیارات اسلام آباد میں ہیں. اور ساتھ رفیق صاحب یہاں پر وہ نیکسری کی بات کر رہے تھے, نیکسری میں جی بی کا شیئر کی بات کر رہے تھے. تو اس طرح حالانکہ یہ جب پاور میں ہوتے ہیں جمیل, تو یہ جو اس ایک طرح کا رجحان ہے کہ جو وفاق میں ہو, کیونکہ یہ جو مطالبات ہیں گلگت کے عوام کے وہ تو وہیں پر ہیں, اور جو آپ جس طرح آپ ذکر کر رہے ہیں بلاول صاحب تو آج اس حد تک گئے کہ وفاق کی وہ منسٹری ہی ختم کر دینی چاہیے جو کشمیر اور گلگت کے امور کو دیکھتی ہے, وفاق سے بیٹھ کے گلگت کو نہیں چلانا چاہیے. تو یہ تمام باتیں جس طرح کہ آپ نے بھی ذکر کیا الیکشن کیمپینز میں تو ہوتی ہیں, عمل درآمد نہیں ہوتا. یہ رجحان آج بھی گلگت میں پایا جاتا ہے کہ وفاق میں جس کی حکومت ہے اسی کو الیکٹ کر لیا جائے, شاید ہماری سنوائی ہو جائے. تو میاں نواز شریف کے سے کیا ایکسپیکٹ کیا جائے جب وہ آ کے کیمپین کو رن کریں گے؟ دیکھیں میڈم, میں نے پہلے بھی ذکر کیا یہ باتیں تو پہلے بھی یہ پولیٹیکل پارٹیز کی جو ہیڈ ہے وہ کرتے رہے. اب بلاول صاحب جو آج شکایت کر رہے ہیں وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ جب بھی اسلام آباد میں جس پارٹی کی بھی گورنمنٹ ہو وہ ان کا جو فیڈرل منسٹر ہے وہ کشمیر پہ گلگت بلتستان ایک بھی منسٹر ہوتا ہے. تھرو وہ منسٹری کشمیر پہ گلگت بلتستان انفلوئنس کرتے ہیں گلگت بلتستان الیکشن میں. اب بلاول صاحب کو شکایت اس لیے آ رہا ہے کہ اس وقت یہاں پر پی ایم ایل این کا جو منسٹر فار کشمیر پہ گلگت بلتستان بیٹھا ہوا ہے اور وہ الیکشنز کو مانیٹر کر رہے ہیں, اپنے کینڈیڈیٹس کو جتانے کی باتیں کر رہے ہیں, ان کے پاس ریسورسز بھی ہے, ان کے پاس گورنمنٹ بھی ہے. تو اب جو ہے جا کے بلاول صاحب کو یاد آ رہا ہے کہ اختیارات اسلام آباد میں ہیں. تو اس سے پہلے حالانکہ چونکہ وہ خود گورنمنٹ میں رہے ہیں اس دوران ان کو یاد نہیں آیا. اچھا وہ بھی اسی طرح کی پریکٹس کرتے رہے ہیں پاس. پی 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 بھی جب ہو تو تھرو اپنی منسٹر کے وہ یہاں انفلوئنس کرتے رہے. اب لوگوں کی دلچسپی تو اس میں کافی حد تک کم ہو رہی ہے, اور چونکہ یہاں کے لوگوں کا ایک شروع سے ڈیمانڈ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل جو اسٹیٹس کو ڈٹرمن کرنے کے حوالے سے وہ آج اچھا, تک کوئی پارٹی نہیں کر سکتی. اور پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک تو ان کے یہ شکوہ کہ ان کو موقع نہیں فراہم کیا جا رہا کیمپین کا, اس حوالے سے آپ آن گراؤنڈ کیا دیکھتے ہیں, اور پی ٹی آئی کی پریزنس کیسی رہی ہے؟ ایک مشکل کا شکار تو ہے بطور سیاسی طور پر ملک بھر میں, لیکن ہم نے دیکھا کہ جب سے جماعت میں تقسیم ہوئی, فارورڈ بلاک بنا, تو کس حد تک ان کی پوزیشن تبدیل ہوئی ہے گلگت میں؟ دیکھیں میڈم, ظاہر سی بات ہے جب سے ان کی گورنمنٹ مرکز میں نہیں رہی ہے اس کے بعد جو وہاں پر صورتحال رہی اس سے افیکٹ گلگت بلتستان میں سب سے زیادہ پی ٹی آئی ہوئی ہے. اچھا اس وقت بھی فیلڈ کے اندر جو ہے ان کے وہ پریزنس نہیں ہے جو پولیٹیکل مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کا ہونا چاہیے, لیکن اس کے باوجود بھی ان کی جو کینڈیڈیٹس کے اوپر کینڈیڈیٹس کو وہ لیول پلائنگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ جنید اکبر صاحب کے ساتھ کیا ہوا, آج بھی جو ہے کچھ کینڈیڈیٹس ہیں وہ شکایتیں کر رہے ہیں کہ ان کی کیمپین میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہے. اچھا جو وہاں سے آ رہے ہیں اسلام آباد سے اسد صاحب دوسرے وہ بھی شکایتیں کرتے نظر آئے کہ ہمیں کیونکہ وہاں تک یعنی فلائٹ سے ہمیں محروم کرنے کے لیے حربے استعمال ہوئے. تو یہ حالانکہ گراؤنڈ کے اندر بات ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ تو ہے نہیں, لیکن تھرٹ شاید ان کو اتنا ہے کہ شاید یہ کہیں کمپیننگ کرے اور کہیں جو ہے جیت جائے. تو اس لیے ان کے لیے مشکلات
ज्यादा है। एक जहाँ तकसीम शुदा पीटीआई है, लेकिन फिर भी हुकूमती जमातें खौफजदा नज़र आ बात से कि वो यहाँ पर वोट हासिल कर लेगी, और एक ट्रेंड जो कि जीबी में हमेशा नज़र आता है वो टूट भी सकता है कि वो विफाक में मौजूद जमात को वोट दे। जमील, इसी पर आप बात कर रहे थे। जमील लंगरी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, अब हम देखते हैं कि ये इंतखाबी अमल आगे क्या रुख इख्तियार करता है, लेकिन आइंदा चंद दिन भी बहुत अहम होंगे इस सिलसिले में। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।